मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। बस अब आगे भी है आयतें, लेकिन अब ये कि हमारा वक्त काफ़ी ज़्यादा हो गया है। आगे अल्लाह ने जन्नतियों का बताया कि ये जहन्नमी है, इसके बरक्स जन्नती भी होंगे, जिनको कहाँ ले जाया जा रहा होगा? जन्नत की तरफ। हत्ता इदा जाऊहा, अल्लाह कहते हैं जब वो जन्नत के करीब आएंगे, वफूती हत अबवाबुहा, इस्तिकबाल में पहले से दरवाजे खुले होंगे। तो हत वफूती हत वक़ाल लहुम खज़ानतुहा, जन्नत पे भी ना फरिश्ते खड़े होंगे। जब वो आते हुए देखेंगे ना कि ये वो खुशकिस्मत लोग हैं जो कहाँ जा रहे हैं? जन्नत की तरफ। अच्छा, एक बात याद रखो, जो कुरान कहता है ना अलम यातिकुम रुसुलुन, क्या तुम्हारे पास पैगंबर नहीं आए थे? इसी आयत से उलमा ने इस्तेदलाल किया है, अगर किसी गैर मुस्लिम तक इस्लाम की दावत नहीं पहुंची तो फिर उससे हिसाब व किताब नहीं होगा। समझ रहे हो? हमें नहीं आ रही क्या समझ में? भाई बाज लोग जंगल में पैदा हुए, मर गए, उनको क्या पता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन, ईसा अलैहि सलाम कौन? तो उनसे फिर ये सवाल नहीं होगा। वो तो कहेगा ना, अल्लाह कहेगा क्या तुम्हारे पास पैगंबर नहीं आए? तो वो कहेगा मुझे क्या पता, मैं तो अफ्रीका के जंगल में पैदा हुआ। हाँ, तौहीद का सवाल हर एक से होगा, तौहीद का सवाल, क्योंकि ये इसकी दलील अकली है। अकल कहती है कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, बाकी शरीयत के हकाम का सवाल नहीं होगा। तो हुज्जत जब ताम होती है जब पैगंबरों की दावत पहुंचती है। तो हम सब पर तो हुज्जत तमाम हो चुकी है, तो हम दूसरों की फिक्र छोड़ दें, हम किसकी फिक्र करें? लोग पूछ रहे होते हैं ये न्यूटन जन्नत में जाएगा कि जहन्नम में जाएगा? मगर तो मैं न्यूटन के बारे में नहीं फैसला कर सकता। मैं तो ये जानता हूं कि मैंने अगर तौहीद के रास्ते को छोड़ दिया तो मैं कहां जाऊंगा भाई? मैं अगर गुनाह किया और तौबा नहीं की तो मेरा खतरा है, अल्लाह बचाए हम सबको, फिर जहन्नम में जाने का बड़ा सख्त खतरा है। तो आगे अल्लाह ताला कहते हैं जन्नती लोग जब जन्नत के करीब जाएंगे, दरवाजे खोल दिए जाएंगे, जो दारोगा हैं वो कहेंगे कि सलामुन अलैकुम। वो ये नहीं कहेंगे क्या तुम्हें कोई किसी ने बताया था जन्नत के बारे में जो तुम यहाँ आए हो? क्योंकि फरिश्तों को पता है भाई, बताया था तभी तो आ रहे हैं जन्नत की तरफ, इन्होंने वो अमाल कर लिए, लिहाजा फरिश्ते वेलकम करेंगे। सलामुन अलैकुम, तुम पर सलामती हो, तिबतुम, ये बड़ा मजे का जुमला है, इसका उर्दू में तर्जुमा हो नहीं सकता। तिबतुम का मतलब है बहुत अच्छे रहे तुम, ठीक है ना? क्या मतलब है? वेल डन, हटो बच्चों होगा पूरा पूरा तर्जुमा इसका। यानी फरिश्ते जब देखेंगे ना ये जन्नत की तरफ आ रहे हैं, और जन्नत में हूरें हैं, जन्नत में नहरें हैं, जन्नत में बागात हैं, और कुतूफुहा दानिया, दरख्तों के लटके हुए फल हैं, इतनी नेमतें हैं, तो फरिश्ते भी ललचाई हुई नजरों से कहेंगे तिबतुम, वेल डन, बहुत अच्छे, हटो बच्चों हो गया ये तो, ठीक है ना? यानी फरिश्ते भी हैरान होकर कहेंगे यार क्या खुशकिस्मत हो तुम लोग, हमेशा की जिंदगी जो कभी खत्म होने वाली नहीं है। सलामुन अलैकुम, तुम पर सलामती हो, तिबतुम, बहुत अच्छे रहे तुम। नहीं आएगी समझ में तुम्हारे? देखो एक आदमी की 4 हो गई एक ही दिन, आपकी एक भी नहीं हो रही, आप उसे क्या कहोगे? बहुत ही अच्छे है यार, वो तो बहुत ही आगे निकल गए यार। लोग कह रहे होते हैं ना वेल डन है यार। तो तिबतुम का नहीं मैं तर्जुमा कर पा रहा हकीकत में, बस ये जब बहुत ही कोई, तिबतुम का मतलब हटो बच्चों, ये मतलब तर्जुमा करें आप। फरिश्ते क्या कहेंगे? कराची वाला आएगा तो बोलेंगे हटो बच्चों हो गया भाई ये तो, क्योंकि इंडिया वो पंजाब वाले समझते नहीं हटो बच्चों का मतलब क्या है। मैंने कहीं बयान में कहा ना हटो बच्चों, तो एक मैं जब हज करने गया तो वहां एक इंडियन मुझसे पूछ रहा था कि वो बच्चे बच्चे होते हैं जिनको आप हटा रहे होते हो, हटो बच्चों क्या होता है? मैंने कहा भाई अब तो इंडिया में भी है, आया शायद ये इंडिया से ही है, लेकिन हर जगह नहीं लोग समझते। तो हटो बच्चों का मतलब हटो बच्चों, ये हाँ बच्चों का काम, एक बहुत बड़ा काम हो रहे वाला यहाँ पे। तो फरिश्ते कहेंगे तिबतुम, वेल डन, फदखुलूहा खालिदीन, हमेशा के लिए इसमें दाखिल हो जाओ। कितनी खुशी होगी जब पता होगा यार मौत नहीं है यहाँ पे, हमेशा के लिए दाखिल हो जाओ। फिर अल्लाह फरमाते हैं वक़ालुल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, जन्नतियों की जबान से जो सबसे पहला कलिमा निकलेगा वो पता है क्या निकलेगा? क्योंकि ये सब कुछ कुर्बानियां वो दे किस लिए रहे थे? जन्नत के लिए। आखिरत में जाते कुछ भी ना निकलता, कितना गुस्सा आता ना, अल्लाह ने बूढ़े अब्बा के सामने उफ भी नहीं किया। हमें पता था बूढ़े बाप और बूढ़ी माँ की कदमों में जन्नत, उनके कदमों में जन्नत तलाश करते रहे, बीवी के हुकूक अदा किए, जन्नत मिलेगी। बीवी ने कहा अपने शौहर को दिल नहीं चाह रहा था लेकिन मान लिया कि मेरा सर भरा है, किस बेस पे भाई जन्नत मिलेगी, सबर कर लो।
دل تو کسی خاتون کا نہیں چاہتا اپنے شوہر کو سربراہ ماننے کا، لیکن مجبوری میں کیا کیا، مان لیا۔ آدمی کا دل نہیں چاہتا اپنی بیوی سے محبت کرے، بیوی کے علاوہ سب اچھی لگ رہی ہوتی ہیں، لیکن اللہ نے کہا محبت کس سے کرو بھائی؟ دل نہیں چاہ رہا تھا، جنت کی لالچ میں محبت کرنا شروع کر دی، بیگم سے فون کر کے خیریت پوچھ لی۔ کس کا دل چاہتا ہے بیگم سے فون کر کے خیریت پوچھنے کا؟ تو ساس کی خدمت کر لی، رشتہ داری جوڑ لی، نماز قائم کر لی، داڑھی رکھ لی، عورت نے پردہ کر لیا، سارے حکام کیے، جہاد کیا اللہ کی راہ میں، بہت تو شہید ہو گئے، جان گوا بیٹھے اپنی، کس کی لالچ میں؟ جنت۔ اور وہ جنت ہی نہ ملتی، کس قدر غصہ آتا کہ نہیں آتا؟ لیکن اللہ کہہ رہے ہیں جب جنت کے دروازے کے قریب ان کو لایا جائے گا اور فرشتے ویلکم کریں گے اور کہیں گے ادخلوها خالدین، ہمیشہ اس میں داخل ہو جاؤ، تو وعلیکم السلام جنتی بعد میں کہیں گے، اللہ کی حمد و ثنا پہلے کیا کہیں گے؟ قالوا الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے اپنا وعدہ سچا کر دکھایا۔ جو وعدہ اس نے کیا تھا تو یہ سیاسی وعدے نہیں نکلے۔ سیاسی لیڈر تو کتنے وعدے کیے تھے نا۔ ایک سیاسی رہنما میرے پاس آئے الیکشن سے پہلے، آپ کو پتہ نہیں چلے گا کس کی بات ہو رہی ہے تو اس لیے اس میں کوئی غیبت نہیں، کہنے لگے دیکھیں آپ تک تو ہم نے ہی کراچی میں جتنا بھی کام کیا ہے، جتنا بھی، مجھے اتنی ہنسی آ رہی تھی، میں بڑی مشکل سے، یار جھوٹ بولنے سے پہلے کراچی میں کام ہوا کدھر ہے؟ مجھے کہہ رہے ہیں جتنا ڈیولپمنٹ کا کام کراچی میں نظر آ رہا ہے آپ کو پتہ ہے یہ کس نے کیا ہے؟ میں تو گھس رہا تھا نیچے میز کے، میں نے کہا یار کوئی حد ہوتی ہے، لطیفہ سنانے سے پہلے بتا تو دو کہ میں لطیفہ سنا رہا ہوں، میں تیاری تو کروں اتنا، کیونکہ یہ چھوٹا لطیفہ نہیں ہے، اس پہ بہت زیادہ ہنسنا پڑ رہا ہے، یعنی ڈھیٹ پنے کی انتہا۔ یعنی وہ چاہ رہے تھے کہ میں ان کو پروموٹ کروں ایکشن، میں نے کہا بھائی جان بہت آپ نے کام کیا ہے، یہ تو ہمیں پتہ ہے الحمدللہ۔ تو بہت سے لوگ آئے ہیں، کوئی ایک کی بات نہیں کر رہا کہ کسی ایک کی طرف ذہن جائے، یا کوئی بندہ کہ اچھا میں ملنے آیا تھا تو میں مراد ہوں، نہیں بھائی آپ کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں، بہت لوگ آئے ہیں الیکشن سے پہلے، میں نے تو پھر کسی کو پروموٹ کیا ہی نہیں نا، میں نے کہا تو وہ جب انہوں نے یہ کہا نا کہ دیکھیں اب تک جو ڈیولپمنٹ کا، ڈیولپمنٹ نہیں، ڈیولپمنٹ نظر آ رہی ہے آپ کو کراچی میں کتنا، یہ سب ہمارا ہی ہے، مجھے بہت، میں نے کہا یار اللہ نے جہنم غلط نہیں بنائی ہے، بالکل صحیح بنائی ہے، کہ کچھ لوگ ایسے ڈھیٹ ہیں، کیا ایک کیل تم لوگوں نے ٹھوکی نہیں ہے کراچی میں یار، اور ووٹ مانگنے سے پہلے کہہ رہے ہو سارا کام کس نے کیا ہے؟ ہم نے کیا ہے۔ کام کہاں کیا ہے جو آپ کہو گے ہم نے کیا ہے؟ یہ ایسے جیسے گٹر میں ڈھکن نہیں اور کہہ رہے ہیں ڈھکن کس نے لگایا ہے؟ یہ تو میں نے لگایا۔ ابے ڈھکن تو پہلے لگا ہوا دکھا، یہ تو بعد میں بات ہوگی کہ تو نے لگایا ہے کسی اور نے لگایا ہے۔ بہت ڈھیٹ ہوتے ہیں یار یہ سیاسی لوگ، اللہ کی پناہ ہے یار، مجھے تو ہنسی اتنی آ رہی تھی، میں نے کہا بعد میں ہنسا جانے کے بعد، میں نے کہا یار وہ انسلٹ ہو جاتی ہے اس بندے کی، میں نے کہا یار دیکھو یار، اچھا خیر، تو وہ کیا کہیں گے؟ صدقنا وعدہ، کہیں گے اللہ کے وعدے سیاسی وعدے نہیں۔ اچھا کمال کی بات ہے الیکشن کے بعد بھی نہیں ڈھکن لگے، پھر بھی نہیں ڈھکن لگے، تو صدقنا وعدہ، کہیں گے تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے اپنے وعدے کو سچا کر دکھایا۔ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْض نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجِنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ، اور ہمیں اس جنت کی زمین کا وارث بنا دیا اس نے۔ بحریہ ٹاؤن میں آج تمہارا ایک پلاٹ نکل رہا ہے، خوشی سے پاگل ہو جاؤ تم۔ وہ کہیں گے تمام تعریفیں اس اللہ، ہماری تعریف نہیں ہے، تعریف تو اس ذات کی ہے جس کے لیے ہم نے تھوڑی سی قربانی دی اور اس نے ہمیں اس جنت کا وارث بنایا جس میں جہاں چاہے ہم ٹھکانہ بنا سکتے ہیں۔ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ، پھر وہ کہیں گے عمل کرنے والوں کا اللہ تو نے کتنا اچھا بدلہ دے دیا، اتنی کی تو ہمیں توقع نہیں تھی، کتنا اچھا بدلہ دے دے گا تو جنت کیا ہے؟ پھر انشاءاللہ میں کل اس کی تھوڑی سی تفسیر میں بتاؤں گا کہ چھوٹی سی جنت کتنی بڑی ہے، چھوٹی سی جنت۔ تو اس لیے بھائی راتوں کو تہجد میں جہنم سے پناہ اور جنت کی لالچ میں بھی تھوڑا سا اللہ کو، ہماری سب سے بڑی ضرورت یہ نہیں کہ 4 شادیاں ہو جائیں یا فلانی جگہ سیٹنگ کامیاب ہو جائے، میری اور آپ کی سب سے بڑی ضرورت جہنم کی آگ سے بچت اور جنت میں داخلہ، یہ اصل ہے ہمارے لیے، اصل کامیابی، اصل ترقی یہ ہے، اس کی کوشش کرو، اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔